खबर है जी जड़ांवाला से, जहां पर एसपी जड़ांवाला फील्ड में मुतहरिक हो गए, मवेशी मंडी का सरप्राइज विजिट किया और सिक्योरिटी और दीगर मामलात का जायजा लिया। मोहम्मद शाहिद की रिपोर्ट के मुताबिक ईद उल अजहा के करीब आते ही जड़ांवाला सर्कल में कायम मवेशी मंडियों की सिक्योरिटी को यकीनी बनाने और ताजरों और खरीदारों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एसपी जड़ांवाला अख्तर अली वैनस की हिदायत पर सिक्योरिटी और चेकिंग का निज़ाम इंतहाई सख्त कर दिया गया। एसपी जड़ांवाला ने अमन अमान की सूरत हाल और पुलिस तैनाती का जायजा लेने के लिए मुख्तलिफ मवेशी मंडियों का खुद सरप्राइज दौरा किया और अफसरान को अलर्ट रहने का हुक्म दिया। एसपी जड़ांवाला अख्तर अली वैनस ने कहा कि ईद के सीजन में व्यापारियों और शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ हमारी अव्वलीन तरजीह है। इस मकसद के लिए सिक्योरिटी के साथ साथ सख्त चेकिंग का अमल भी शुरू कर दिया गया है। एसपी जड़ांवाला ने तमाम एसडीपीओज और एसएचओज को पाबंद किया कि वो रोजाना की बुनियाद पर अपने अपने इलाकों में कायम मंडियों का दौरा करें, वहाँ तैनात नफरी की हाजिरी और अलर्टेंस को भी खुद चेक करें। ड्यूटी में किसी भी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डीसी ऑफिस कंबर में पाकिस्तान और चीन के सफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। अली गुल मुगीरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर कंबर शहदाद कोट कामरान मुश्ताक शेख की क़यादत में डीसी ऑफिस कंबर के अहाता में एक बावकार और शानदार तकरीब रखी गई। तकरीब के दौरान कौमी परचम कुशाई की गई और तकरीब बड़े जोशो खरोश, हुब्बुल वतनी और एहतराम के साथ मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तान और चीन के दरमियान कायम दरीना दोस्ती, भाईचारे, मजबूत सिफारती ताल्लुकात को भरपूर अंदाज में उजागर किया गया। इस मौका पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर 1 जुहेब जमीर ओढ़ानो, डिप्टी डीओ एजुकेशन बशीर अहमद चांडियो, डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स ऑफिसर कंबर अब्दुर्रऊफ सोमरू, इत्तलात काते के अफसरान समेत मुख्तलिफ सरकारी इदारों के अमलदारान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तकरीब के दौरान इत्तेहाद, ताउन और बाहमी एहतराम के जज्बे को भी उजागर किया गया, जबकि ये शानदार तकरीब खुशगवार और पुरवकार माहौल में मुनक्किद हुई, जिसके दौरान पाकिस्तान और चीन की दायमी दोस्ती, तरक्की और खुशहाली के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया। तकरीब के इख्तिताम पर डीसी ऑफिस कंबर के सहन में पौधे भी लगाए गए। अब आपको बताएं कि चक चौबा बलोचा में गरीब शेख खानदान की जमीन का तनाज़ा, मुतासरा खानदान ने इंसाफ की अपील कर दी। 8 से 10 साल काम करवाने के बाद जमीन के वादे से इनकार का इल्जाम। चक चौबा बलोचा में गरीब शेख खानदान से ताल्लुक रखने वाले शख्स ने इल्जाम आयद किया कि उसने मुबशरा तौर पर नज़ीर भट्टू, जो वाइस चेयरमैन बशीर के भाई बताए जाते हैं, उनके घर में तकरीबन 8 से 10 साल तक काम किया। मुतासरा खानदान के मुताबिक इन्हें मुसलसल यकीन दहानी ये करवाई जाती रही कि इनके काम के बदले इन्हें जमीन दी जा रही है, बाद जहाँ इसका इंतकाल भी इनके नाम पर कर दिया जाएगा। मुतासरा खानदान ने कहा कि इन्हें जमीन पर रहायश की इजाजत दी गई, जहाँ उन्होंने कच्ची झोंपड़ी और कच्चा मकान तमीर करके रहायश इख्तियार कर ली। तहम वक्त गुजरने के साथ जब इनका कच्चा मकान गिर गया तो उन्होंने दोबारा तमीरात का आगाज किया, तो मुबशरा तौर पर इन्हें रोक दिया गया। मुतासरा शख्स के मुताबिक नज़ीर भट्टू ने तमीराती काम बंद करवाते हुए कहा कि अगर जमीन दी गई थी तो इसका सबूत भी पेश किया जाए, जबकि खानदान का मौक़िफ़ है कि इन्हें बरसों तक वादों और यकीन दहानियों में ही रखा गया और इंतकाल ना देकर धोखे में रखा गया। मुतासरा खानदान ने हुकूमत पंजाब, ज़िला इंतजामिया और मुतलका हुकाम से मुतालबा किया कि मामले की शफाफ तहकीकात करके इन्हें इंसाफ फराहम करें। हैदराबाद में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से पार्क की तज़यीन व आराइश का काम जारी है। सैयद अकबर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेयर काशिफ अली शुरू की खुसूसी हिदायत पर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से शहीद नासिर हुसैन पार्क लतीफ़ाबाद नंबर 7 की तजदीद व आराइश और खूबसूरती का काम तेजी के साथ जारी है। पार्क के तरफ प्योर ब्लॉक रोड की तमीर और आवाम के लिए बेहतर और खूबसूरत माहौल की फ्राहमी यकीनी बनाई जा रही है। तरक्याती काम की निगरानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हुमा नकवी कर रही हैं, जो पार्क को मजीद खूबसूरत और आवाम के लिए बेहतरीन तफरीही मुकाम बनाने के लिए दिन रात कोशां हैं। ये इक़दामात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरक्याती विजन का हिस्सा हैं ताकि शहरियों को जदीद और मेयारी सहूलियात मुयस्सर आ सकें। रावलपिंडी से आपको बताएंगे, जहाँ पर मलिक अदनान जो कि काफ़ी अरसा से अलील थे और अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए, मलिक अदनान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सैयद एजाज हुसैन शाह की रिपोर्ट के मुताबिक यूनियन कौंसिल कोलियां हमीद के साबिक नाज़म कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद नवाज मलिक के जमा साला बेटे मलिक अदनान को सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सियासी समाजी शख्सियात की शिरकत। रावलपिंडी के यूनियन कौंसिल कोलियां हमीद के साबिक नाज़म कर्नल रिटायर्ड मोहम्मद नवाज मलिक का जमा साला बेटा मलिक अदनान, जो काफ़ी अरसे से बीमार था, अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गया। मुतवफ़ी को सैकड़ों सोगवारों की मौजूदगी में अबाई गाँव सरोबा शरीफ में सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में हल्का NA-53 की मारूफ सियासी समाजी शख्सियत सरदार हमायूं ताज एडवोकेट राजड़, सरोबा शरीफ के साहबजादगान समेत इलाके की मारूफ मजहबी, सियासी और समाजी शख्सियात ने शिरकत की।
اب آپ کو بتاتے چلیں جی، ٹیکسلا سے حسن ابدال تک جی ٹی روڈ کا حوال جو کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگا ہے، شہریوں کو شدید دشواری کا سامنا۔ حاجی ملک جاوید اختر کی رپورٹ کے مطابق موٹر سائیکل سوار آئے روز حادثات کا شکار ہونے لگے۔ واہ گارڈن پل پر جاری تعمیراتی کام بھی سست روی کا شکار، دھول مٹی اور گڑھوں کی وجہ سے ٹریفک کی روانی متاثر، عوام مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے۔ ٹیکسلا سے حسن ابدال تک جی ٹی روڈ انتہائی خستہ حالی کا شکار ہے۔ کروڑوں روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والی یہ اہم شاہراہ اب کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی ہے۔ حمزہ ماربل، واہ ماڈل ٹاؤن، نیو سٹی اور ٹیکسلا کے مختلف مقامات پر سڑک بری طرح سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ شہریوں کے مطابق گڑھوں اور خراب سڑک کی وجہ سے موٹر سائیکل سوار گر کر زخمی ہو جاتے ہیں۔ شدید ٹریفک جام کے باعث منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہونے لگا ہے۔ دوسری جانب واہ گارڈن پل پر جاری تعمیراتی کام کی سست رفتاری کی وجہ سے شہریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ شہریوں نے حکومت وقت اور NHA سے مطالبہ کیا کہ ٹیکسلا سے حسن ابدال تک جی ٹی روڈ کی فوری مرمت کرائیں تاکہ عوام کو محفوظ اور بہترین سفری سہولیات میسر آ سکیں۔ پنجاب کے ضلع چنیوٹ کی تحصیل بھوانا سے کچھ خبر ہے، جہاں پر MPA اور اداکارہ مومنہ اقبال کے درمیان دھمکیوں کا معاملہ طول پکڑ گیا۔ اداکارہ کی درخواست پر نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے فری کین کو آج طلب کر لیا۔ دوسری جانب مذکورہ MPA نے بھی اپنے کزن کی مدیت میں اپنے آبائی ضلع میں نامعلوم افراد کے خلاف دھمکیاں دینے کا مقدمہ درج کرا رکھا ہے۔ اداکارہ مومنہ اقبال نے اپنی درخواست میں الزام عائد کیا تھا کہ نیک باص سیاسی شخصیت کی جانب سے طویل عرصے سے آن لائن ہراسانی، سائبر بلنگ اور ذہنی دباؤ سمیت جان سے مارنے کی دھمکیوں کا سامنا ہے۔ اداکارہ نے انسٹاگرام اسٹوری پر ایک تفصیلی بیان جاری کرتے کہا تھا کہ انہوں نے اس معاملے کی متعدد بار NCCIA، FIA اور پنجاب پولیس کو شکایات درج کرائیں، لیکن مبینہ سیاسی اثر و رسوخ کے باعث کارروائی نہیں ہو سکی۔ مومنہ اقبال کے مطابق انصاف فراہم کرنے کے بجائے ان کی حوصلہ شکنی کی گئی، جبکہ انہیں اور ان کے اہل خانہ کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ انہوں نے اپنی پوسٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف سمیت متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا تھا کہ معاملے کی شفاف اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کریں اور ان کے خاندان کو تحفظ فراہم کریں۔ واضح رہے کہ MPA PP 97 چوہدری ثاقب چدھڑ اور اداکارہ مومنہ اقبال کے مابین دھمکیوں کا معاملہ طول پکڑ چکا ہے۔ چنیوٹ میں عید الاضحیٰ کے موقع پر شہریوں کو معیاری اشیاء کی فراہمی یقینی بنانے کے حوالے سے پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیمز متحرک ہو گئیں اور کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا کے احکامات پر فوڈ سیفٹی ٹیمز نے مختلف مارکیٹ سپلائرز اور فوڈ پروسیسنگ یونٹس کی چیکنگ کی۔ چیکنگ کے دوران 240 لیٹر ناقص جوس، کولڈ ڈرنکس، 205 لیٹر دودھ جبکہ 3 من سے زائد مختلف غیر معیاری اشیاء خورد و نوش طلب کر دیں۔ ترجمان فوڈ اتھارٹی کے مطابق رواں ماہ ضلع بھر میں 2050 فوڈ پوائنٹس، یونٹس اور سپلائرز کے انسپیکشن کی گئی۔ قوانین کی خلاف ورزی پر 2 مقدمات درج، 8 یونٹس سیل اور 132 فوڈ پوائنٹس کو مجموعی طور پر 14,62,500 روپے کے جرمانے عائد کیے گئے۔ ترجمان نے کہا کہ خوراک کے نام پر جعل سازی اور ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائیاں جاری ہیں۔ سابقہ ہدایات پر عمل درآمد نہ کرنے والوں کو بھی بھاری جرمانوں کا سامنا کرنا پڑا۔ فوڈ اتھارٹی حکام کے مطابق ضلع بھر میں فوڈ سیفٹی سے متعلق آگاہی مہم بھی جاری ہے تاکہ شہریوں کو صحت بخش اور معیاری خوراک فراہم کی جا سکے۔ کچھ افسوسناک خبر شامل کرتے چلیں جی منسن آباد سے، جہاں پر میکلوڈ گنج شہر کے قریب فورڈوا نہر سے ایک نامعلوم خاتون کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ علاقہ مکینوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ فیاض رضا کی رپورٹ کے مطابق مقامی افراد کے مطابق نہر میں ایک مشکوک چیز تیرتی ہوئی دیکھی گئی، جس پر فوری طور پر ریسکیو اہلکاروں اور پولیس کو اطلاع دی گئی۔ اطلاع ملتے ہی تھانہ میکلوڈ گنج اور ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچی۔ ریسکیو اہلکاروں نے کارروائی کی اور لاش کو نہر سے باہر نکالا۔ لاش کافی پرانی اور مسخ شدہ حالت میں ہے، جس کے بعد شناخت کرنا انتہائی مشکل ہو چکا ہے۔ واقعہ کی اطلاع ملتے ہی شہریوں کی بڑی تعداد بھی موقع پر جمع ہو گئی۔ پولیس نے لاش کی شناخت اور موت کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات شروع کر دیں۔ قریبی علاقوں سے لاپتہ خواتین کا ریکارڈ بھی چیک کیا جا رہا ہے۔ اہل علاقہ نے مطالبہ کیا کہ واقعے کی مکمل اور شفاف تحقیقات کی جائیں تاکہ اصل حقائق سامنے آ سکیں، اور اگر یہ خودکشی یا کسی مجرمانہ کارروائی کا نتیجہ ہے تو ذمہ دار عناصر کے خلاف قانونی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ اور کھچیوالا میں جماعت اہل سنت پاکستان کے زیر اہتمام سنی ورکر کنونشن کا شاندار انعقاد کیا گیا۔ عدیل احمد کی رپورٹ کے مطابق سابق وفاقی وزیر اور امیر جماعت اہل سنت پاکستان سید حامد سعید قاسمی کی خصوصی شرکت کھچیوالا میں جماعت اہل سنت کے اتحاد و اتفاق کے فروغ کے سلسلہ میں عظیم الشان سنی ورکر کنونشن منعقد ہوا، جس میں مذہبی، سیاسی، سماجی، کاروباری شخصیات اور صحافتی شخصیات سمیت علاقہ بھر سے بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے سابق وفاقی وزیر امیر جماعت اہل سنت پاکستان اور معروف مذہبی اسکالر سید حامد سعید قاسمی نے کہا، میلاد مصطفیٰ منانا یقیناً محبت رسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानी है, लेकिन अगर सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अमल ना किया जाए तो ये महज रस्म बन के रह जाती है। इन्होंने जोर दिया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपनी अमली ज़िंदगी का हिस्सा बनाया जाए। कन्वेंशन से अमीर जमात अहले सुन्नत पंजाब इलामा प्रोफेसर गुलाम मोहिउद्दीन, अमीर जमात अहले सुन्नत जिला भावलनगर सैयद मोहम्मद अहमद शाह और दीगर मुकर्ररीन ने भी खिताब किया। कन्वेंशन के बानी महफिल मुजाहिद अहले सुन्नत कारी शाहिद रफीक की काविशों को शुरका ने भरपूर अंदाज में सराहा। वाज़ेह रहे इस मौका पर जमात अहले सुन्नत खिचीवाला की नई बॉडी ने अपने ओहदों का हल्फ भी उठाया। सैयद हामिद सईद काज़मी ने नौमुंतखब ओहदेदारान से हल्फ लिया। तकरीब के इख्तिताम पर आलम इस्लाम, पाकिस्तान की सलामती, इत्तेहाद उम्मत और मुल्क कौम की तरक्की खुशहाली के लिए दुआएं की गई। थर्ड पार्कर से खबर है जहां पर इस्लाम कोच में मुबैशना तौर पर शादीशुदा खातून ने अपनी बेटी के हमरा कुएं में छलांग लगा के अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। अब्दुल लतीफ खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लाम कोट के करीबी गांव काकठियार रहमली में शादीशुदा नौजवान खातून आशिकान जोजा परवेज ने अपनी 8 साला बेटी फायजा दुख्तर परवेज के साथ मुबैशना तौर पर कुएं में छलांग लगाकर खुदकुशी कर ली। इस्लाम कोट पुलिस इतला मिलते ही मौका पर पहुंच गई। मुकामी लोगों की मदद से लाशों को कुएं से निकालकर कार्रवाई के लिए इस्लाम कोट हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया। ताहाल खुदकुशी की वजह मालूम न हो सकी।